वेलकम बैक नाज़रीन। शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। शाहिद साहब, ये नैब होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, पहले तो उधर से शुरू कर लेते। नैब नहीं होनी चाहिए जी। क्या होना चाहिए? मैंने एज ए प्राइम मिनिस्टर भी कहा है। देखिए, अकाउंटेबिलिटी है ना, किसकी अकाउंटेबिलिटी है? नैब पाकिस्तान की अकाउंटेबिलिटी नहीं कर रहा, नैब सिर्फ होल्डर्स ऑफ पब्लिक ऑफिस की अकाउंटेबिलिटी कर रहा है। और होल्डर्स पब्लिक ऑफिस में कौन लोग? सिर्फ उनकी आप कर सकते हैं जो हुकूमत के पैसे से जिनका ताल्लुक होता है। अगर मैं एक एमएनए हूं, मैं अपोजिशन में हूं या बैक बेंचर हूं, कोई हुकूमत के पैसे तो मेरे उसमें है ही नहीं। अगर मैं डाका मारता हूं, मैं एमएनए हूं, मैं डाका मारता हूं। हाँ, लेकिन अगर आप प्राइम मिनिस्टर हैं, आपकी अकाउंटेबिलिटी नैब बिल्कुल होनी चाहिए। कौन करेगा? अगर आप नैब खत्म कर देंगे तो कौन करेगा? आप एफआईए में कर दें, व्हाइट कॉलर क्राइम विंग। आप नैब की कारकर्दगी 20 साल हो गए ना, नैब की कारकर्दगी क्या है? लेकिन अगर आपने गलत कानून बनाया, उसको ठीक नहीं किया, उसकी ऑपरेशंस को ठीक नहीं किया, गलती तो आप सियासतदानों की हुई। मेरे भाई, ना सियासतदानों ने बनाया ना हम इसको ठीक कर सकते। चले, किसी ने बनाया, बट यू कुड फिक्स इट। जी, नो, वी कुड नॉट फिक्स इट। तो व्हाई डिड यू रिप्लेस इट? इसी वजह से रिप्लेस हो नहीं सकता, कंसेंसस चाहिए। आज क्या हो रहा है? आज हुकूमत में वो खुद कहते हैं कि ये गलत कानून है, नहीं होना चाहिए, लेकिन उनमें हिम्मत नहीं है कि इसको कुछ कर सकें। अगर हम बात करते हैं, वो कहते हैं एनआरओ मांग रहे हैं। भाई मैंने कहा आप रख ले कानून को यार, आप भुगत ले इसको। सर यही नैब हो। सवाल एफआईए ने भी यही पूछने हैं, नैब ने भी यही पूछने हैं। सवाल ये पूछना है कि सर मियां साहब आपके ये अपार्टमेंट से कहां से, डोंट गेट इनटू डिटेल्स, पर मैं कहूंगा क्योंकि एक बड़ा पॉपुलर सवाल उस टाइम था, आपको ये सवाल एफआईए पूछे या नैब पूछे, आपको प्रॉब्लम किस? फर्क है। नैब एक अंधा और काला कानून है। नैब में प्रिजम्पशन ऑफ गिल्ट है, जो कि होनी चाहिए। नहीं, इन एसिड बियॉन्ड मींस केस ये तो होना चाहिए। माजरत चाहता हूं। आप पूरे दुनिया में इंसाफ का तकाजा है कि मैं एक्यूज करता हूं कि आपने एक एसिड बियॉन्ड मीन कर लिया, ये मेरे पास एविडेंस है, ये आपका घर है, जमान पार्क में एक 12 करोड़ का घर है, ठीक है, ठीक। अब आप बताएं कि आपने कहां से बनाया? बिल्कुल ठीक, ये बिल्कुल सही सवाल है। मैंने आपको एक्यूज किया ना, आपने जवाब देना है। अगर मैं ये कहूं कि आपने चोरी की है, एविडेंस मेरे पास कोई नहीं है, अब आप प्रूव करें कि आपने चोरी नहीं की, इसका ये तो हो नहीं सकता। लेकिन ये केस, ये गिल्ट जो आपके सर है, वो तो सिर्फ एसिड बियॉन्ड मींस के केस के ऊपर है ना, जिसमें आपके ऊपर बारे सबूत जिसको हम कहते हैं। नहीं जी, नहीं। बाकी केसेस में तो बारे सबूत आप पर होना नहीं चाहिए जी। ये सब कुछ होता नहीं है। टैक्स का लॉ है कि मैं 5 साल अपने फाइनेंशियल रिकॉर्ड रखता हूं, उसके बाद मुझसे आप नहीं पूछ सकते। अब मेरे पास तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। आप मियां नवासी से कहें कि 1991 में मनी ट्रेल बताएं जो फ्लैट आपके वालिद ने खरीदे थे 2006 में सर जी, 2006 में। चले 2006 में, तो आप नहीं दे सकते। ये रोला है ना, असल प्रॉब्लम यहाँ पे आती है। सर ये बात नहीं है। मैं चलो उसको छोड़ दे, मुझसे पूछ लेना। मैं तो 5 साल के टैक्स रिकॉर्ड रखता हूं ना, फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स, तो उसके पहले आप मुझसे पूछ नहीं सकते। मैं फिर भी कहता हूं कि हमसे जो लोग इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं, वज़ीर पूछ रहे हैं उनसे, हम दे देंगे, हमने दे दिया है। जब करप्शन कोई नहीं मिलती तो वो कहते हैं जी ये 3 चीजें हैं, एसेट बियॉन्ड मीन्स, फिर बेनामी आ जाती है, फिर कुछ ना मिले तो मनी लॉन्ड्रिंग आ जाती है। बेनामी तो है ना सर? है, बिल्कुल है, ये सब चीजें हैं। लेकिन बेनामी ये नहीं होती कि आप एक बंदे को सिलेक्ट करें, आप शायद अब्बासी को सिलेक्ट कर लें, आप एसेट्स ढूंढें, एसेट बियॉन्ड मीन्स मिला कोई नहीं। आपने उनके तमाम दोस्तों को, रिश्तेदारों को बुलाया एक एक करके 2 साल तक, उन्हें कहा यार ये घर तुम्हारा नहीं है, ये फ्लैट तुम्हारा नहीं है, ये जमीन तुम्हारी नहीं है, ये उसकी है, तुम बेनामी बने हो, प्रूव करो कि ये उसकी नहीं है। वो भी नहीं हो सका। फिर एक बड़ा आसान तरीका, मनी लॉन्ड्रिंग। उन्होंने कहा जी कि आपके अकाउंट में ये पैसे आए हैं 5 साल में, ये आपने अपने बेटे को दिए हैं, उसने आगे इस्तेमाल किए, उसने वापस आपको दे दिए, ये सारे इकट्ठे करके ये मनी लॉन्ड्रिंग हो गई। मेरा सिर्फ एक सवाल है कि टैक्स पेड मनी से मनी लॉन्ड्रिंग होती है? नहीं। तो बस मेरा हर पैसा टैक्स पेड है। आपकी बात मुझसे नहीं, ये सवाल शाहिद खाकान अब्बासी से नहीं है सर। मैं देखे, शाहिद खाकान अब्बासी enjoys a good reputation. A lot of people would then say कि यार where things are being unfair, people stand up and say this is being unfair. लेकिन बहुत से केसेस में ये सवाल जायज हैं, जिन लोगों से पूछा जाता है सर ये आप पैसे कहां से लाए, ये प्रॉपर्टीज आपके पास कहां से आई? ये सवाल फिर सबसे करें ना, मुझसे आपने कर दिया ना। और ये जायज सवाल तो है, जायज सवाल है, केस बन गया मनी लॉन्ड्रिंग का। मुझ पे एक केस सिर्फ बन सका है मनी लॉन्ड्रिंग का। नहीं, मैं मनी लॉन्ड्रर, मेरा हर पैसा टैक्स पेड है। अब उसको छोड़ दे, मुझे छोड़ दे। आप एक एमएनए हैं जिसने कभी हुकूमत का ओहदा नहीं रखा,
कोई ना पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है वो। पब्लिक नहीं, वो भी है, वो भी इसमें शामिल है, नैब उसको भी पकड़ती है। तो आप अगर एमएनए कभी थे ही नहीं, आप 2018 में एमएनए बने और आपके साथ से 2016 से निकाल के नैब पूछती है कि कहां जी से लाए? बिल्कुल, जो कि वो नहीं पूछ वो सकती। 35 साल तक पूछते हैं, 1985 तक पूछते हैं। ये देखना चाहिए सर, कि इतनी ये अंधा कानून है, देखें मुल्क तबाह हो गया है, नहीं चल इतना रहा। अंधा नहीं है सर, आपने इसको ज्यादा अंधा बना दिया है। आई मीन ये एक सवाल कुछ जायज पूछते हैं, कुछ वो सर, मैंने ट्रांसग्रेस करते हैं। एक जायज सवाल हद से मान आगे सुना, चले जाते हैं। जायज सवाल नहीं, जायज तरीका ये होता है कि आप एविडेंस दे। पर टीटीओ पे सवाल तो जायज है ना हम बॉस? हुकूमत में रहे हैं ना। शायद साहब टीटीओ पे तो जायज सवाल है ना। किस ये पे? टीटियां कहां से आ रही हैं? जो जिस आदमी ने कभी जिसकी 17,000 तनख्वाह है वो आपको 17 करोड़ रुपया कर्जा दे रहा है। पाकिस्तान में 24 अरब डॉलर हर साल आता है टीटीज में। दैट्स बिसाइड्स द पॉइंट सर। नहीं, अगर beside the point नहीं है। अगर आप एक पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, ये सिचुएशन डिफरेंट है। आप पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, आप पब्लिक मनी आपके इख्तियार, आप ये बड़ा आसान काम है, मैं कर सकता हूं। अगर मैं पब्लिक ऑफिस होल्डर हूं, मैं पैसा यहां से उठा के पाकिस्तान से बाहर भेजूं 1 अरब रुपया और उसको टीटी के जरिए वापस मंगा लूं। अब हवाले से मैंने बाहर भेजा, उसका तो रिकॉर्ड ही कोई नहीं है। टीटी से वापस आप मंगाओ, टीटी तो जायज है पाकिस्तान में। सर ये तरीका ठीक नहीं है। तो ये आप एक्यूज कर दें ना, ये तो कर रहे हैं, आप कहते हैं वो सियासत कर रहे हैं। कर दें, आप मुझे प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते, फिर आपको सारे पाकिस्तान को प्रोसिक्यूट करना पड़ेगा। सो आप ये कह रहे हैं कि अगर सियासतदान पब्लिक ऑफिस होल्डर काम करे तो ठीक कर रहा है। देखिए आप उसको 24 मिलियन डॉलर मैं पाकिस्तान का शहरी भी हूं, मैंने अपने ऊपर एक ज्यादा बड़ा टेस्ट लागू कर लिया है नैब का। उसमें लिख दें कि अगर आपको बाहर से पैसा आएगा वो नाजायज है। इस वक्त पाकिस्तान सिर्फ तवक्को तो यही है ना कि आप जवाब देंगे कहां से आ रहा है। मैं जवाब दे दूंगा, आप मुझसे पूछ लेना, आप दे देंगे ना, बाकी नहीं मैं देते। जवाब दे दूंगा कि मुझे मेरे दोस्त ने भेजे। सर क्यों भेजे? वो गैर कानूनी तो नहीं होता, वो मेरा एक दोस्त आपको 70 करोड़ क्यों भेज रहा है? हाँ, इसलिए कि वो उस मुल्क में डाका मारता है और मुझे पैसे भेज रहा है। मेरा ये जवाब है सर। लेकिन अब ये ये तो गैर एक कानूनी ऑटोमेटिक नहीं होता ना। एक ऑटोमेटिक प्रिजम्पशन ही होगी। हो सकता है आप इस मुल्क में डाका मार रहे हो ना, आपने दोस्त को भाई, भेजा हो फिर जिसके पास आप- पासपोर्ट तो है, वो कभी दुनिया में बाहर नहीं गया, 70,000 उसकी तनख्वाह है। जो बाहर भेज रहा है उसको पकड़े, मुझे भी पकड़ लें। देखिए ना, बात यह कानून तब्दील कर दे ना, लिख दे कानून में कि पब्लिक ऑफिस होल्डर्स टीटी नहीं ला सकता। नहीं, उसको अपने एसेट्स को अकाउंट करना है। दैट्स द लॉ। एसेट लॉ ये है कि बाहर से जो पैसा आपके पास आता है वो जायज है। हमने उसको लिमिट किया, ये बात पता है आपको? जी जी। हमने $1 लाख पे लिमिट कर दिया। सर $1 लाख यानी $99,000 मैं 7 दफा भेजूं, वो तो लिमिट के अंदर ही है ना। अगर एक शख्स को एक जो एनआईसी होल्डर है वो सिर्फ $1 लाख आ किसी भी सकता है। और मैं बिल्कुल इससे एग्री करता हूं कि अगर मैं एमएनए हूं या अगर मैं वजीर हूं, प्राइम मिनिस्टर हूं, मुझ पे आप ज्यादा ये इखलाकी जिम्मेदारी बनती है। मैं इसको कानूनी में कन्वर्ट करना चाहता हूं। आप कानून बना दें, ठीक है, कानून बना दें कि पब्लिक ऑफिस होल्डर टीटीओ का भी जवाब देगा। टीटी उसको आनी ही नहीं चाहिए, इलीगल कर दें। जिस तरह हमने एमनेस्टी में इलीगल किया कि पब्लिक ऑफिस होल्डर एमनेस्टी में फायदा नहीं उठा सकता, आप उसको इलीगल कर दें। सर ये कानून आपने दिया? नहीं जी, पीपल्स पार्टी का? ये किसी का नहीं है। मैं सीधी बात करता हूं, टॉकिंग पॉइंट्स थे, ये फारूक नाइक साहब के नोट्स थे और ये कोई नई चीज नहीं है। ये वही है जो हमने एक बिल की शक्ल में कौमी असेंबली की कमेटी में जमा कराया था और अप्रैल में हुकूमत को भी भेजा था। ये मेरी बात सुन लें, मेरी बात। इस मीटिंग में ये तय हुआ कि शिक बाय शिक हम नैब ऑर्डिनेंस को एग्जामिन करेंगे और हर शिक पे पहले अपोजिशन अपना व्यू देगी कि क्या तरामीम चाहिए, उसके बाद हुकूमत अपना व्यू देगी कि वो उन तरामीम से एग्री करती है या अपनी तरामीम लेकर आएगी। ये फारूक नाइक साहब के टॉकिंग पॉइंट्स थे। डिस्कशन शुरू हुआ पहले शिक से, उन्होंने कहा कि मैं डिस्कशन को फैसिलिटेट करने के लिए ये आपको दे देता हूं। मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन तो आ गया ना, ये आप कह चुके हैं। मैं मेरी बात 3 दफा मैंने कहा, जो 3 वज़रा और 2 एडवाइजर बैठे थे कि ये हमारा प्रपोजल नहीं है, ये हमारा बिल नहीं है। मेरी बात सुन ले। और मैंने वहां फारूक नाइक साहब को सबके सामने कहा, मैं फारूक साहब आपने ये दे दिए, ये कल इसको जाके लहराएंगे और कहेंगे कि एनआरओ मांग रहे, और 12 घंटे नहीं गुजरे वही हुआ। तो ये बदनीयती पर मबनी सारी बात है। मैं इन शिकों को, बल्कि मेरी इससे भी आगे अमेंडमेंट्स हैं, मैं इससे भी ज्यादा अमेंडमेंट्स चाहता हूं। मैं इनमें से कुछ अमेंडमेंट से एग्री नहीं करता। कौन सी से नहीं करते? 1 अरब रुपए से कम केस नहीं बनना चाहिए। 1 अरब आप 1 रुपया कर दे। 1 अरब, देखिए मकसद 90 करोड़ की करप्शन ठीक है। FIA, एंटी करप्शन, आप एग्री नहीं करते, आप 1 रुपया कर दें। नैब का 5 साल से पुराना केस नहीं चलना चाहिए, आप इत्तेफाक करते हैं? जी, 5 साल से पुराना। शायद फरकान अब्बासी साहब प्राइम मिनिस्टर थे 2013 से 15 फर्ज करें जी,
آپ چلے گئے, پی ایم ایل این کا کوئی دوسرا آ گیا, جی اگلی حکومت پھر آپ نے بنا لی, جی نیب نے کچھ نہیں کیا, جی آپ اپوزیشن میں گئے, اگلی حکومت آئی, اس نے کہا یار یہ تو اتنا کچھ ہوا, لیکن آپ کچھ نہیں کر سکتے, کیوں؟ کیونکہ 5 سال گزر جی چکے ہیں. کرپشن آپ کر سکتے ہیں, آپ مجھ سے فائنینشیل ڈاکومنٹیشن نہیں مانگ سکتے کیونکہ وہ ریکارڈ نہیں ہے. لا چینج کر دینا, آپ کہہ جی کہ جو آفس ہولڈر ہے وہ 20 سال تک فائنینشیل ریکارڈ رکھے گا. ٹیکس ریکارڈ یہ کہتا ہے کہ میں اپنے فائنینشیل ڈاکومنٹ صرف 5 سال رکھوں گا, اس کے بعد مجھ سے سوال نہیں ہو سکتا. اگر میں نے کوئی کرپشن کی ہے, میں تو کہتا ہوں اس قانون کو 1947 میں کر دیں, وہاں سے جو کرپشن ہوئی ہے سارے پاکستان کو اس کو چلنے دیں. ابھی آپ نے سنا شہزاد اکبر صاحب کہتے ہیں ہر شک کسی نہ کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے, کوئی شاہد خاقان عباسی اسپیسیفک ہے کہ ان کا کیس بند ہو جائے, کوئی رمضان شوگر مل اسپیسیفک ہے ان کا کیس بند ہو جائے, کوئی زرداری صاحب کو کہتے ہیں ساری شکوں کو اس لیے کیا گیا ہے تاکہ ان کے خلاف کیسز نہ بن سکے. میں نے آپ کو کہا میں اس کی ہر شک ڈیفینڈ کر سکتا ہوں, لیکن اگر حکومت سمجھتی ہے کہ یہ درست نہیں ہے تو پھر نیب چلنے دے نا. میں نے تو نہیں کہا نیب کو ڈسکس کرے, حکومت نیب کا بل لے کر آئی, حکومت نے کہا شک بائی شک ڈسکس کر لیں. اس میں سے کوئی چیز بھی پرسن سپیسیفک ہو نہیں سکتی. لیکن فائدہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ کیسز کو فائدہ پہنچانے کے لیے سر کیا کسی کو فائدہ ہوگا, کسی کو نقصان ہوگا. ایک قانون بنا ہے نا, قانون کا فائدہ سب کو ہوگا. اگر آپ سمجھتے ہیں کسی کو, اس کا نام لکھ دیں یار کہ اس کیس میں اس کو فائدہ نہیں ہو سکتا. یہ انصاف کے تقاضے نہیں ہیں. میں بڑی سیدھی بات کرتا ہوں, اگر آپ نہیں چاہتے کہ نیب میں امینڈمنٹ ہو, سو بسم اللہ. وہ ڈنڈا انہوں نے ہاتھ میں رکھا ہوا نا جی, اب آپ کو گرفتار کرنا ہوتا ہے وہ کر لیتے ہیں آسانی سے. میں تو کہتا ہوں رہنے دیں, ایسی چلنے دیں. میں نیب کا سب سے پرانا گاہک ہوں. مجھ سے نیب کے کیس 2000 سے مجھ پہ انکوائری انویسٹیگیشنیں ہو رہی ہیں, میرے لیے نئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب ان کے لیے تھوڑی نئی ہوگی جب ان پہ لگے گا, یہ سب پہ لگے گا. آج جو آفس ہولڈر ہے, آج بھی 2 ایس اے پی ایم استعفیٰ دے کر گئے, دونوں کے بارے میں نیب کی انکوائریاں یا ہیں, یہ ہو سکتی ہے, یہ ممکن ہے, مجھے بتایا گیا ہے. یقین کریں وہ لوگ اپنی نوکریاں چھوڑ کر ملک میں آئے کام کرنے کے لیے, آج ہم نے ان کو ذلیل و رسوا کر کے یہاں سے بھیج دیا. پرائم منسٹر کو ڈیفینڈ نہیں کر سکا. جو آدمی ان کو لے کر آیا اس پہ لازم تھا کہ ان کو ڈیفینڈ کرے کہ یہ لوگ اچھے ہیں, میں ان کو لایا تھا کام کے لیے, ان کو کام کرنا چاہیے. آج ان دونوں کے نام مٹی میں ہیں کہ جی یہ کرپشن کر رہے تھے, کوئی کمپنی بنا رہا تھا, کوئی دبائیوں میں پیسے کھا گیا. پرائم منسٹر ڈیفینڈ نہیں کر رہا. اگر انہوں نے کچھ کیا ہے تو نیب ان کو انکوائری کرے, اور اگر نہیں کیا تو پھر ڈیفینڈ کرنے کو پبلک تو نہیں. معافی مانگے اور پرائم منسٹر کہے کہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. ٹھیک, ایک بریک کے بعد حکومت گرانا چاہتے ہیں, ایک جملہ بول دیتا کہ اس کے بعد واپس آؤں گا کہ اے پی سی میں کیا کر رہے میں ہیں. سب سے بڑا حامی ہوں کہ حکومت 5 سال رہے. پارٹی کیا کہتے ہیں؟ پارٹی اے پی سی میں فیصلہ کرے گی, لیکن میری ذاتی رائے ہے کہ پاکستان اس حکومت کا ایک دن بھی مزید متحمل نہیں ہو سکتا. ابھی آپ نے کہا میری رائے ہے کہ میری رائے ہے, حکومت 5 سال رہے, میری یہ پرنسپل سٹینڈ ہے کہ ہر حکومت اپنی ٹرم پوری کرے, لیکن یہ نہیں. لیکن نہیں یہ بھی پوری کریں. آپ برداشت کر سکتے ہیں تو پورا کروا لیں. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں چلے میں کس طرح گرائیں گے, ذرا یہ تھوڑا سا فریم ورک ہے کیا. ایک بریک لیتے ناظرین, بریک کے بعد حکومت گرانا چاہتے ہیں, اے پی سی کیا کرے گی؟ اے پی سی فیصلہ کرے گی کہ جو اس مشکل میں آج پاکستان کے عوام ہیں اس سے کیسے جان چھڑائی جائے. حکومت اس کے اندر حکومت کو ہٹانا بھی شامل ہے. لیکن اس کے اگر علاوہ حکومت اپنے رویے کو درست کر لے, ملک کے معاملات حل کرنا شروع کر دے, عوام کو ریلیف دے, تو میں تو سب سے بڑا حامی ہوں کہ 5 سال پورے کرے. سر اے پی سی کرنا کیا چاہتی ہے بتانا. اے پی سی اگلا لائے عمل طے کرے گی. کس چیز کا؟ کہ اپوزیشن نے کرنا کیا ہے, مطلب حکومت کہ ہٹانے کے پروسیس کیا علاوہ, ہوگا. حکومت ہٹانے کے علاوہ بھی کوئی حکومت آپشن کو ہے؟ ہٹانا ہے, حکومت کو گرانا ہے, سڑکوں پر کرنا ہے, پارلیمنٹ کے اندر کرنا ہے, پارلیمنٹ کے باہر کرنا بٹ ہے. ہر چیز پوائنٹس ان ون ڈائریکشن کی حکومت گرانی ہے. ضروری نہیں ہے. میں یہ کہا نا کہ اگر حکومت اپنا رویہ درست کرے, ملک کے معاملات طے کرے اور ملک کے مسائل حل کرے, معیشت کو سنبھالا دے, گورننس ہو, تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے 5 سال پورے کرے. لیکن جب ملک تباہی کی طرف جا رہا ہو تو ہم پر لازم ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو ہٹانے کی کوشش کریں, اس خرابی کو دور کریں ملک سے. یہ کیونکہ ہر پارٹی اپوزیشن کی کہہ رہی ہے کہ ہم نے حکومت گرانی ہے. مولانا صاحب تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں. اس میں دھرنا جب ہوا تو اس وقت ساروں نے کہا, اب بھی سارے یہ کہہ رہے ہیں, اگر آپ کہیں تو ہم سنا بھی دیتے ہیں نہیں ٹھیک ہے, وہ دیکھیں نا, حکومت گرانا ہے, لیکن پھر مانتے بھی نہیں کہ حکومت گرانی ہے. یہ بات اے پی سی سے آئے گی کہ حکومت گرانا ہے یا نہیں گرانا. کیسے گرائیں گے؟ اگر یہ فیصلہ ہوگا تو کیسے گرائیں گے؟ حکومت گرانے کے لیے حکومت نہیں گرانی. ٹھیک, ایک فرق ہے. چلے فرض کریں بول, ہاں, کیسے گرائیں گے؟ کیسے گرائیں گے؟ بہت سے طریقے ہیں. عدم اعتماد سب سے پارلیمانی طریقہ, آئینی طریقہ عدم اعتماد ہے. اور اگر نہیں کامیاب ہوتی تو نہیں کامیاب ہوتا تو پھر عدم اعتماد کی کوشش کریں گے.
دھرنے شرنے نہیں. دھرنے بھی ہو سکتے ہیں, سڑک پہ بھی لوگ آ سکتے ہیں, یہ سب آپشنز ہمارے پاس ہیں. آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, آپ یہ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے, ہم سمجھتے ہیں ہم کر سکتے ہیں, یہ سب طریقے ہوتے ہیں. سو جو بھی ہوگا وہ دھرنا تو پیپلز پارٹی تو نہیں مانتی دھرنوں کو. جو بھی وہاں پہ اسی لیے بھی اے پی سی بلائی ہے نا. اگر دیکھیں ایک جماعت نہیں مانتی, ایک جماعت اس کے حق میں ہے, تو کوئی بیلنس نکل آئے گا وہاں سے, راستہ نکل آئے گا. دھرنے کا بیلنس منی دھرنا نہیں ہوگا, وہ تو نو دھرنا ہے نا, یا دھرنا ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ اے پی سی سے آ جائے گا, دھرنا نہیں کریں گے, ہم آئینی طریقے سے کوشش کریں ابھی گے. 2008 سے اب تک ہر حکومت کو گرانے کی سر توڑ کوششیں کی گئی ہیں, لیکن حکومت گری نہیں. آپ نے بھی ایک دھرنا کیا اس حکومت کو ختم کرنے کا, وہ مولانا صاحب نے جو کیا وہ بھی کام نہیں کیا. تو سوال یہ سارے کہ ہاؤ, کوئی فارمولا ہے کہ کس طرح گرے گی؟ حکومتیں گری ہیں نا سر, وہ تو پرانی ماضی کی بات ہے. حکومتیں گئی ہیں نا. 90s کی پالیٹکس تو اور پالیٹکس جی ہے. چلے, اب یہ 2020 کی پالیٹکس آ گئی ہے, اس میں کوئی راستہ نکل آئے گا. کوئی ہے ذہن میں؟ آئی ووڈ ریئلی انٹرسٹڈ. راستہ میں تو سمجھتا ہوں سب سے آسان راستہ ہے کہ اتحادی چھوڑ جائیں گے حکومت کو, اور چھوڑ گئے ہیں. میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ اکثریت حکومت کے ساتھ نہیں ہے. سر پہلے بھی میں آپ کے کسی ممبر سے بات کر, کس نے کہا ہم سی ڈی ہٹا لیں گے, مطلب بھائیوں سے ہم بات کر لیں گے, ان کو ہٹا لیں پیچھے, یا اتحادی ہٹ جائے تو اس کے لیے اے پی سیز کرنے, دھرنا دینے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں, بھائی وہی والی بات نہیں ہے. اس چکر میں ہم کبھی نہیں پڑیں گے. بالکل ہماری جماعت کا یہ فیصلہ ہے کہ کسی غیر جمہوری عمل میں ہم نہیں پڑیں گے. یہ حکومت آئی ہے جیسے بھی آئی ہے, 5 سال اگر لوگ سمجھتے ہیں پورے کرنے چاہیے تو کرے پورے, لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ملک اس کا متحمل ہو سکتا ہے. آپ کا خیال ہے کہ بیونڈ ریپیئر چلے گئے ہیں؟ بالکل, میں تو سمجھتا ہوں کہ 6-8 مہینے